ये एक छोटा पसमानदा सा इलाका था जहाँ हर जानिब चिलचिलाती धूप ने बसेरा किया हुआ था। धूप की बदौलत हर जानिब सन्नाटा छाया हुआ था। बस गली के नुक्कड़ पर इक्का दुक्का बच्चे क्रिकेट खेलने में मसरूफ थे। बाकी किसी जीरू का नामो निशान न था। कुछ औरतें एक जानिब बनी नहर पर कपड़े धोने में महव थीं। साथ साथ बातों का भी दौर चल रहा था। ऐसे में वो भूरे रंग की सादा सी शलवार कमीज जेब तन किए, साथ चादर अच्छी तरह खुद पर ओढ़े, हाथ में एक फाइल लिए अपने घर की जानिब कदम बढ़ा रही थी। गर्मी की बदौलत माथे से बहता पसीना गर्दन में जज्ब हो रहा था। तेज तेज चलने की बदौलत सांस बुरी तरह फूला हुआ था। वो अपने ही मुंह ध्यान नाक तक चेहरे को ढके एक तंग सी गली में दाखिल हुई तो वहां मौजूद बच्चों ने मुस्कुराकर उसकी जानिब देखा था, क्योंकि वो उनको भी ट्यूशन देती थी और उसकी नरमी के तमाम मोहल्ले वाले कायल थे। वो चाहकर भी गुस्से में किसी को मुखातिब नहीं कर पाती थी, लेकिन बस खुद से ही एक नाउम्मीद सी थी। वो जूं ही घर का दरवाजा खोलते अंदर दाखिल हुई तो उसकी माँ ने बेसाख्ता उसका माथा चूमा था। आगे बढ़कर वो अपनी फाइल एक जानिब फेंकने वाले अंदाज में रखती, थक हार कर एक बोसीदा से सोफे से पौष्टिकाए आंखें मूंद गई। उसकी माँ ने रोटियां बेलते तफक्कुर से उसकी जानिब देखा और सूरज से रोटी तवे पर लगाते ठंडे पानी का ग्लास उसकी जानिब बढ़ाया। जजा, ये ले मेरी बच्ची, पानी पी। क्या बना नौकरी का? उसकी माँ ने करीबी जगह संभालते मोहब्बत से इस्तफसार किया तो वो नाउमीदी से सर झटक गई। कुछ नहीं अम्मी, क्या बनता है, वही हुआ जिसकी उम्मीद थी। रोज एक नई उम्मीद के तहत सुबह सुबह नौकरी की तलाश में निकलती हूँ, लेकिन बुरी तरह मुंह की खाती हूँ। न जाने अल्लाह पाक ने हमें ही क्यों इन आजमाइशों के लिए चुना है। वो शिकस्त सदा लहजे में गोया हुई और 7 गिलास मेज पर रखा था। नादिया बेगम ने शिकायती अंदाज में उसकी जानिब देखा था, जैसे वो बारहा उसे समझा चुकी थी कि ऐसी बातें मत किया करो, लेकिन हर बार वो ऐसी बातें करते उनके साथ साथ उस पाक जात को भी नाराज करती थी। कितनी गलत बात की है जजा तूने। मैं पहले ही तुझे ये बातें बावर करा चुकी हूँ कि उस जात से नाउम्मीदी बिल्कुल भी इख्तियार नहीं करते, बल्कि हमेशा एक नई उम्मीद लगानी चाहिए। कभी ना कभी वो जात हम पर भी नजरे करम करेगी। और वैसे भी एक मेहनत कश इंसान की मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। वो जो भी इस दुनिया में करता है उसका सिला उसे मिलता है। और रही आजमाइशों की बात, तो आजमाइशें भी उन्हीं पर आती हैं जिन्हें वो अपना खास समझता है, जो इस लायक होता है कि सब्र तहम्मुल से उन्हें बर्दाश्त कर सके। उन्होंने हमेशा की तरह मामूल वाली बात उसके गोश गुजार करते उसके बाल संवारे, जो गीले होने की बदौलत उसने जूड़े से खोल दिए थे, और बाल खुलते ही उसकी कमर पर नीचे तक झूल गए। वो उनकी इकलौती औलाद थी, लेकिन उनका और अपना पेट पालने की खातिर लोगों की नज़रों से बचते कुछ कमाने की तगोदो में थी। रहने दे अम्मी, आप रोज़ मुझे यही बात कहती, मैं सुनती भी हूँ। मुझे उस ज़ात से कोई गिला शिकवा नहीं, ना ही मैं इस लायक हूँ कि मैं उससे ज़िद लड़ाऊँ, लेकिन मैं थक गई हूँ। क्या फ़ायदा इतनी तालीम हासिल करने का जब एक अच्छी पोस्ट पर नौकरी ही ना मिल सके। जो आला आला पाए के अफसर होते हैं ना, वो रिश्वत के बलबूते पर कलील भी हो तो न जाने कौन कौन सी बुलंदियों को छू जाते हैं, और एक हम जैसे गरीब जिसे कोई पूछना भी गवारा नहीं करता, क्या हमारा इस जालिम दुनिया में कोई वजूद नहीं? वो आंखों में नमी लिए बोली तो नादिया बेगम ने बेसाख्ता उसे सीने से लगाया और पिचकारा था। वो आज जब्त खोते हिचकियों से रो दी। बस मेरा बच्चा, ना रो, सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। बस मेरी बात एक याद रखना, हालात चाहे जैसे भी हों, कमज़ोर नहीं पड़ना, हर किस्म के हालात का डट कर मुकाबला करना है। उन्होंने उसका चेहरा दोनों हाथों के प्याले में भरते उसे समझाने वाले अंदाज में कहा तो वो उनकी आंखों में देखती सर इस बात में हिला गई। चलो अब बताओ, क्या बना नौकरी का? आज तो एक स्कूल में तुम्हारा इंटरव्यू था ना? उन्होंने हल्के फुल्के अंदाज में इस्तफसार किया और सामने बने खुले छोटे से किचन की सिमत चल दी ताकि खाना गर्म कर सकें। जी बस वो जिनसे मुलाकात थी वो तो मिले नहीं। उन्होंने तमाम लड़कियां जिन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था वापस भेज दिया कि कल आना, जैसे रिक्शे वगैरह में धक्के खाने के लिए पैसे हमें ये लोग फराम करते हों। वो सर झटकते नागवारी से बोली और साथ ही अपने लंबे घने बालों को जूड़े में कैद किया। नादिया बेगम ने पुरसोच निगाहों से उसकी जानिब देखा। अल्लाह बेहतर करेगा। खैर तुम चलो, उठो, खाना खा लो, हाथ मुंह धोकर आओ। नादिया बेगम ने उसे कमरे में जाने का इशारा किया तो वो अपनी फाइल और चादर लिए अस्बात में सर हिलाती कमरे की सेमत बढ़ गई। वो भी उसके जाते ही रोटियों की तरफ मुतवज्जो हुई थी। कुछ लम्हों के तवक्कुफ के बाद वो नम चेहरे समेत
जूं ही बाहर निकली, नादिया बेगम जमीन पर चटाई बिछाए उसके इंतजार में बैठी थी। खाना उन्होंने उसके आने से कब ही रख लिया था। उसे उनकी फिक्र करते देख उसे उन पर प्यार आया था। ये माएँ भी किस कदर प्यारी होती है ना, अपना दुख दर्द सब भुला देंगी लेकिन अपने बच्चों को एक आला इंसान बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ती। माँओं का दिल क्यों नहीं अपनी औलाद से तंग करता, और वो ये सिर्फ सोच ही सकी थी। सच कहते हैं, माँ का नेमुल बदल चाह कर भी नहीं मिल सकता। उसने बैठते साथ ही बेसाख्ता उनका गाल चूमा था। उन्होंने मुस्कुराते हुए उसे खाना शुरू करने का इशारा किया। अभी उन्हें खाना शुरू किए कुछ ही देर गुजरी थी कि धड़ाधड़ दरवाज़ा बजने की आवाज़ पर वो घबरा कर खाने से हाथ रोक गई। परेशान तो वो भी अच्छा खासा हो गई थी। या खुदाया, ये पागलों की तरह कौन दरवाज़ा खटखटा रहा है? उन्होंने गुस्से से बड़बड़ाने वाले अंदाज में कहा। इससे पहले कि वो घुटनों पर दबाव डालते, उठकर दरवाज़ा खोलती। जज़ा ने उन्हें बैठे रहने का इशारा किया और खुद दरवाजे की सिमत बढ़ गई। लेकिन दरवाज़ा खुलते ही जो चेहरा उसे दिखाई दिया, उसने बेसाख्ता चपत उसके कान पर लगाई। ये क्या था इकरा? तुम जानती हो अम्मी की तबीयत, वो ज़रा ज़रा सी बात पर घबरा जाती हैं। 1000 बार समझाया है, ख्याल किया करो ज़रा। जज़ा ने बाकायदा नाराज़गी का इजहार किया तो वो कुछ खज्जल सी हुई। कुछ याद आने पर उसके चेहरे पर चमक में इजाफा हुआ। अरे हाँ, फजूल में ही नहीं आई मैं, एक बहुत ही खुशी की बात है, वो बतानी थी, तभी दौड़ी दौड़ी आई हूँ। वो फूले सांस समेत नादिया बेगम के गले में बाहें डाले बोली तो जज़ा ने नासमझी से उसकी जानिब देखा, जो अब उसकी प्लेट में से खा रही थी। वो उसे देखते तासुफ में सर हिलाते ना चाहते हुए भी मध्यम सा हंस दी। अब बोल भी चुको या ठूंसती ही रहोगी ऐसे? उसने पहले हाथ से ही उसे लताड़ा तो वो खज्जल हो गई। मान वो प्लेट जमीन पर रखते खुद ही उसकी सिमत मुतवज्जो हुई। हाँ सुनो, तुमने मुझे कहा था ना कि मेरे स्कूल में कोई वैकेंसी हो तो तुम्हें लाजमी बताऊं। आजकल चल रही हैं वो, हमें 2 क्लास के बच्चों के लिए टीचर की ज़रूरत है। तुम अप्लाई करके देख लो, तुम्हारा भी काम बन जाएगा और हमें भी उस्तानी मिल जाएगी। उसने तमाम तफसीलात उसके गोश गुजार कर दी और सवालिया निगाहों से जज़ा की जानिब देखा जो नादिया बेगम की जानिब देख रही थी। लेकिन इकरा, मेरी पढ़ाई कहाँ जाएगी? मुझे था कि किसी अच्छे इदारे में जॉब लगती ताकि कुछ हाथ भी आता। जहाँ तुम पढ़ा रही हो वहाँ तो 100 ही हाथों में थमाते हैं। घर का खर्चा पानी कैसे चलेगा? बहुत मुश्किल हो जाएगा। उसने परेशानी के आलम में उसे समझाया। जवाबन उसने तमस्कराना अंदाज में उसकी जानिब देखा। और तुम्हें ऐसा लगता है कि हम जैसे गरीब तबके वालों को कोई अच्छे स्कूल में नौकरी देगा? बहन देखो, मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था कि ज़्यादा पढ़ने लिखने की कतई ज़रूरत नहीं, यहाँ हमें कुछ नहीं मिलेगा। उसके सिले में अब देखो कहाँ है तुम्हारे पास नौकरी? ना अच्छा घर है और ना नौकरी। मुख्तसर यही कि हम गरीबों को पूछने वाला कोई भी नहीं। मैं तो तुम्हारा भला ही चाह रही हूँ। अगर चाहती हो कि नौकरी मिल जाए, कुछ ना आने से कुछ आना ही बेहतर है। फ़िलहाल जैसी थकी थकी ज़िंदगी गुजर रही है इसमें। वो कंधे उचकाते उसे बताती वहां से उठ खड़ी हुई तो जजा ने बेचैनी से उसकी जानिब देखा कि वो तो ठीक कह रही थी कि किसी अच्छी नौकरी की तलाश में भी किस कदर धक्के खाए थे उसने। हाँ, मैं चलूंगी तुम्हारे साथ, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, वो बमुश्किल आंसू पीते हुए बोली तो इकरा ने तशक्कुर भरा सांस खारिज किया कि वो मानी तो सही। चलो ठीक है, फिर कल तैयार रहना, स्कूल के टाइम पर ही चलेंगे। शुरू में कम होंगे पैसे, लेकिन आगे तुम्हारी बेहतरीन कारकर्दगी को देखते वो उसमें इजाफा भी कर देंगे। उसके तसल्ली आमेज लहजे पर वो भी कुछ हल्की फुल्की हुई थी, तभी मुस्कुराकर उसकी जानिब देखा। कुछ देर बैठे रहने के बाद वो उन दोनों से मिलते घर की जानिब चल दी। उसके जाते ही बगैर कोई लम्हा ज़ाया किए नादिया बेगम ने अपना रुख उसकी सिमत किया, जो किसी नादीदा नुक्ते पर नज़रें जमाए सोचों के गर्दाब में फंसी बैठी थी। जज़ा बेटे, ये फैसला किसी दबाव के तहत आकर ना लेना, नादिया बेगम ने संजीदा आवाज़ में कहा तो वो चौंक कर उनकी जानिब मुतवज्जो हुई, जिनकी तबीयत इन्हीं परेशानियों की बदौलत दिन ब दिन गिरती जा रही थी। लेकिन कोई संभालने वाला नहीं था। वो अपनी जान से बढ़कर उनके लिए कर रही थी, लेकिन थी तो वो भी एक लड़की ज़ात। उनकी ज़िंदगी का पहिया ही ऐसा चला था कि वो ऐसे हालात देखने पर मजबूर थे। नहीं अम्मी, बहुत सोच समझ कर फैसला किया है मैंने। वैसे इस बात का अंदाज़ा मुझे बखूबी हो चुका है कि हम गरीबों का कोई वाली वारिस नहीं होता, और वैसे भी इस दुनिया में सदा के तन्हा होते हैं वो। इस जालिम दुनिया में जिसकी जेब तंग है ना, समझो उसकी इज्जत नफ्स ही नहीं, जैसे हमारी। लेकिन आप परेशान ना हो, आपकी बेटी बहुत मजबूत है, हिम्मत नहीं टूटने देगी कभी भी, और ना ही आपकी। वो मजबूत और पुरज़्म लहजे में कहते हुए बर्तन उठाती वहां से उठ खड़ी हुई।
تاکہ کل اسکول جانے کے لیے تیاری کر سکے۔ اسے امید تو تھی کہ اس اسکول میں تو لگ جائے گی نوکری، تبھی کچھ پرسکون تھی۔ نادیہ بیگم نے خالی خالی نگاہوں سے اس کو نظروں سے اوجھل ہوتے دیکھا تھا۔ اگلے دن دوپہر 1 بجے کی فلائٹ سے ہی وہ تینوں اور ساتھ ان کے گروپ کے 2-3 مزید ساتھی جو ان کے نچلے رینک کے تھے روانہ ہوئے۔ جہاز نے جیسے ہی لاہور کی سرزمین پر لینڈ کیا، میجر اشب نے ان سے ایک عہد لیا جو وہ مرتے دم تک اپنی سماعتوں میں رکھنا چاہتے تھے۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے، ہمیں اس مشن کو کامیاب کر کے ہی واپس لوٹنا ہے۔ اگر اس دوران ہم میں سے کسی کو بھی شہادت نصیب ہوتی ہے تو یہ ہم سب کے لیے بہت ہی فخر کی بات ہوگی۔ آر یو ریڈی؟ میجر زین، کیپٹن حسن، اس وقت وہ ان دونوں کا لیڈر تھا، تبھی ان دونوں سے کڑک لہجے میں استفسار کر رہا تھا۔ اس نے مضبوط لہجے میں بولتے ان سب سے تصدیق چاہی تھی۔ چاہے ہمیں اپنی ملک کی حفاظت کے لیے اپنی جان ہی کیوں نہ قربان کرنا پڑے تو ہم اس سے بھی دریغ نہیں کریں گے، ان سب نے ایک آواز میں کہا۔ تو میجر اشب نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا اور پھر وہ اس سب کی تقلید میں اس گھر کی جانب چل دیے جس کا انتظام جنرل عاکف نے اپنے ریسورسز کے ذریعے ان کے پہنچنے سے پہلے ہی کرا دیا تھا۔ یہ 6 مرلے کا ایک خوبصورت گھر تھا۔ اوپن کچن گھر کی خوبصورتی کو مزید نکھار بخش رہا تھا۔ حسن نے کچن کو دیکھتے ساتھ ہی ناک منہ چڑھائی۔ وہ دونوں اس کے تاثرات دیکھتے مسکراہٹ دبا گئے، کیونکہ وہ دونوں ہی جانتے تھے کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ یہاں بیٹھیں آپ دونوں، اس نے صوفے پر بیٹھتے ان دونوں کو بھی بیٹھنے کی تاکید کی۔ اب میں آپ دونوں کو کچھ اہم باتیں اور اصول سمجھاؤں گا۔ امید ہے کہ آپ لوگ اس دوران اپنی تمام حصیں بیدار رکھیں گے۔ آپ کے کان اور آنکھیں ہمہ وقت کھلی رہنی چاہیے، پہلی بات۔ اور دوسری بات، آپ کی ذرا سی بھی کوتاہی ہمیں ہمارے مشن میں خرابی کا سبب بن سکتی ہے، جو میں ایز اے لیڈر کسی صورت میں بھی برداشت نہیں کروں گا۔ اس نے سختی سے تاکید کی تو وہ دونوں تمام مسخرہ پن چھوڑ کر سنجیدہ ہوئے اور اس کی باتوں کو اپنے ذہن میں فٹ کرنے لگے۔ تیسری بات، اس مشن سے پہلے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہمیں دشمن تک پہنچنے کے لیے اس کی کمزوری کے بابت جاننا بہت ضروری ہے۔ اگر اس کی کمزوری ہمارے ہاتھ میں ہوگی تو سمجھیں جیت بھی ہمارا مقدر ٹھہرے گی۔ اس نے پرعزم انداز میں بولتے اپنی ہتھیلی ان کی جانب پھیلائی۔ جواب میں انہوں نے بھی بھرپور انداز میں اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے اپنی مضبوطی کا یقین دلایا تھا۔ Then this meeting is over now. آپ اپنے اپنے کام پر توجہ دے سکتے ہیں اب۔ You may go now. اس کے سنجیدگی سے کہنے پر حسن وہاں سے اٹھتے ہی اگلے لمحے غائب ہوا۔ حسن بیٹا چائے پلیز۔ زین کی آواز پر کمرے میں جاتا حسن ٹھٹکا تھا اور ایک قہر آلود نظر ان پر ڈالتے کچن کی جانب بڑھ گیا، جبکہ وہ دونوں پھر ایک بار کیس کو ڈسکس کرنے میں مصروف ہو گئے۔ اپنی اپنی بیویاں لائیں بھائی، خدا را مجھ معصوم پر یہ ظلم ڈھانا بند کریں۔ وہ چائے کے کپ ٹیبل پر رکھتے مصنوعی منہ بناتے ہوئے گویا ہوا تو اشب نے تو صورت سے خشمین نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا، جبکہ زین کا چہرہ سپاٹ ہوا اس کی بات پر۔ میرے خیال میں ہم جس کام کے لیے آئے ہیں وہ کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ خیال کریں اس معاملے میں کوئی مذاق نہیں چلے گا۔ زین تند نگاہوں سے اس کی جانب دیکھتے بولا تو حسن نے اس کے خطرناک تیور دیکھتے سٹ پٹاتے ہوئے پیچھے منہ کیا، جبکہ اب کی بار اشب نے بھی سنجیدگی سے زین کی جانب دیکھا تھا جو اب اپنی ہی بے ساختہ حرکت پر خاموشی سے سر جھکا گیا تھا۔ ان دونوں نے بھی بات کو مزید طول دینے سے بہتر خاموش رہنا سمجھا تھا۔ جنرل عاکف نے خاص طور پر ان تینوں کے سپرد یہ مشن کیا تھا کیونکہ وہ اشب کی کارکردگی سے بخوبی واقف تھے کہ بڑے بڑے دہشت گرد بھی اس کے آگے ٹھہر نہیں پاتے تھے، اور وہ پر یقین تھے کہ اشب کی لیڈنگ میں وہ اس مشن میں بھی کامیاب ہی لوٹیں گے۔ سب جو کچھ بھی یہاں ڈسکس ہوتا تھا وہ ان تینوں کے سوا کسی چوتھے کو نہیں علم ہوتا تھا۔ جنرل عاکف کی ریسورسز کے مطابق لاہور شہر میں ایک گروہ تیزی سے یہاں کی اسکول، یونیورسٹی اور ہاسپٹلز تک خفیہ طور پر غلط کام سر انجام دے رہا تھا۔ مسلسل رپورٹ درج ہونے کے باوجود بھی پولیس اہلکار کچھ بھی کرنے میں کارآمد ثابت نہیں ہو رہے تھے۔ اس گروہ کے آدمی تیزی سے جگہ جگہ پھیل رہے تھے جو شہر میں پھیلتے جرائم کو ہوا دے رہے تھے۔ ان گروہ کے لوگوں نے خاص طور پر ان خصوصی جگہوں کے عملے کو اپنے ساتھ ملایا ہوتا تھا تاکہ کام کرنے میں مزید آسانی ہو سکے۔ سکولوں سے بچوں کو غائب کرانا تاکہ ان سے نازیبا حرکات کروائی جا سکیں۔ لڑکے لڑکیوں کا فرق تک بھلایا جا چکا تھا۔ یونیورسٹیوں میں ڈرگ سپلائی کرنے، لڑکیوں کی گمشدگی، یہ سب کالے دھندے اس ملک میں پولیس کی موجودگی میں ہو رہے تھے، لیکن وہ سب کچھ بھی کرنے سے قاصر تھے۔ کئی بچوں کی اغوا کی رپورٹس وہ دیکھ چکے تھے اور اس ملک کے نظام پر افسوس کیے بنا نہ رہ سکے۔
انہیں یہ بھی علم ہوا تھا کہ پولیس کی وردی میں ملبوس حفاظت کرنے والے لوگ بھی اس کام میں ملوث پائے جا رہے ہیں۔ ان سب کو جلد از جلد اس مشن پر عمل درآمد شروع کرنا تھا۔ کہاں جا رہی ہیں آپ؟ وہ جو یونیورسٹی جانے کے لیے قدم باہر بڑھا رہی تھی، اپنے عقب سے آنے والی کرخت آواز پر اس کے بڑھتے قدم بے ساختہ رکے تھے۔ وہ پیچھے مڑ کر نہیں چاہتی تھی دیکھنا، لیکن ان کے روز روز کے یوں جان بوجھ کر مخاطب کرنے والی حرکت سے اب وہ عاجز آ چکی تھی، اور آج اسے ایسا محسوس ہوا کہ جواب دینا لازم ہے۔ آپ کو مجھ سے پنگا لینے کا کون سا شوق ہے صفورہ بیگم؟ پنگے باز آپ مجھے کہتی ہیں اور حرکتیں آپ کی مشکوک ہیں۔ وہ تنگ کر بولی تو انہوں نے کٹیلی نگاہوں سے سر تاپا اس کا جائزہ لیا، جو گرے کلر کی ٹی شرٹ کے ساتھ سیاہ رنگ کی جینز پہنے، ہاتھوں میں سیاہ رنگ کے مختلف برانڈز کے بینڈز پہنے، انہیں کوفت میں مبتلا کر گئی۔ یہ آپ کس لہجے میں مخاطب ہیں مجھ سے؟ انہوں نے آنکھیں ترچھی کیے سرد لہجے میں استفسار کیا تو الہیہ نے باقاعدہ اپنے سر کے بال مٹھی میں بھینچے۔ بات آپ نے شروع کی تھی، میں نے نہیں۔ از دیٹ کلیئر؟ وہ سختی سے ٹوکتی اس سے پہلے کہ وہاں سے نکلتی۔ ایک بار پھر ان کے نشتر زدہ لہجے پر وہ لہو لہان ہوئی تھی۔ ہماری گاڑی لے کر جائیں آپ، حلیہ آپ کا مشٹنڈیوں والا ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ آپ کی بدولت کوئی بھی ہماری ذات پر کیچڑ اٹھا لے۔ آپ کو تو اپنی عزت کی پرواہ ہے نہیں، لیکن ہمیں اپنی عزت کی پرواہ بہت ہے۔ بس گز بھر لمبی زبان ملی ہے آپ کو، جو آپ چلانا بخوبی جانتی ہیں۔ وہ رعونت زدہ لہجے میں گویا ہوئی۔ الہیہ نے ایک لمحہ تو خاموش نگاہوں سے ان کی سمت دیکھا کہ وہ اس قدر زہر خود میں لاتی کہاں سے ہیں۔ پہلی بات، میں اپنی اسکوٹی پر ہی جاؤں گی، میں کسی کا بھی احسان لینا پسند نہیں کرتی۔ اور دوسری بات، میں مشٹنڈی ہوں یا کچھ بھی، اٹس ناٹ یور کنسرن لیڈی۔ نہ جانے لوگ خود ہی کسی کی زبان اپنی حرکتوں کی بدولت گز بھر لمبی کرنے پر یہ کیسے کہہ لیتے ہیں کہ یہ تو بہت زبان چلاتی ہے، حالانکہ اس چیز کے ذمہ دار بھی سراسر وہی ہوتے ہیں۔ اس نے گہرا طنز ان کی ذات پر کیا تو وہ دانت کچکچاتے بلبلا اٹھی۔ اے لڑکی، وہ اشتعال کے عالم میں چلائی تھی۔ الہیہ نے ٹھٹک کر ان کی سمت دیکھا۔ لڑکی نہیں، الہیہ ملک نام ہے میرا۔ وہ دونوں ہاتھ سینے پر باندھتی سکون سے بولی۔ صفورہ بیگم اس کے انداز پر پیچ و تاب کھاتی رہ گئی۔ بہت غرور ہے نا اپنے نام پر، وہ سمجھنے والے انداز میں بولی۔ ان کی بات پر الہیہ نے کندھے جھٹکے۔ پینٹ کی جیب سے ببل نکالتے خاص مشٹنڈیوں والے انداز میں اس نے اپنے منہ میں ڈالی تھی۔ اس کا ایک ایک انداز صفورہ بیگم کو طیش دلانے کے لیے کافی تھا۔ غرور نہیں ہے، ایک عجیب سی محبت ہے اپنے نام سے۔ خیر، پنگا تب لیا کریں جب برداشت کرنے کی سکت ہو، ورنہ ہر باری آپ اپنا سا منہ لے کر رہ جائیں گی۔ وہ مصنوعی ہمدردی سے گویا ہوئی اور ضبط کے باوجود اپنا قہقہا ضبط نہ کر سکی۔ اس کا بلند بانگ قہقہا گھر کے کشادہ لاؤنج میں گونجا۔ وہ بائیں آنکھ دباتی پورچ کی جانب چل دی۔ ایک کک لگاتے ہی اس کی اسکوٹی ہواؤں سے باتیں کر رہی تھی۔ اس کے عقب میں کھڑی صفورہ بیگم بے بسی سے اپنے منہ پر تماچا پڑتا دیکھ رہی تھی۔ اس کی اسکوٹی جوں ہی تیز رفتاری سے اڑتی یونیورسٹی کی حدود میں داخل ہوئی، ایک عجیب سے ہنگامے نے اس کا استقبال کیا۔ وہ اسکوٹی اسٹینڈ پر لگاتی اور اس کی چابی بیگ میں اڑستی اندر کی جانب بڑھ گئی۔ اندر کی صورتحال دیکھتے اسے حیرت ہوئی تھی، کیونکہ اس کی کلاس کی تمام لڑکیاں کوریڈور میں کھڑی آپس میں چہمی گوئیوں میں مصروف تھیں۔ وہ کچھ سوچتے مضبوط قدم اٹھاتے ایک جانب کھڑی انوشے کی جانب چل دی، جو فی الوقت اکیلی کھڑی کسی سے باتوں میں محو تھی۔ ہائے، کیسی ہو الہیہ؟ اسے اپنے قریب آتے دیکھ کر اس نے خود ہی خوش دلی سے استفسار کیا۔ جواباً اس نے فقط اس بات میں سر ہلانے پر اکتفا کیا، یہ یہاں آج لڑکیاں مکھیوں کی طرح کیوں بھن بھنا رہی ہیں؟ کون سا شہد ہاتھ لگ گیا ہے ان کے؟ وہ اپنے مطلب کی بات پر آتے اچنبھے سے گویا ہوئی تو انوشے نے بھی گہرا سانس فضا کے سپرد کرتے ایک طائرانہ نگاہ پورے کوریڈور میں ڈالی۔ مکھیاں ہمیشہ شہد کے پاس اور ان جیسی لڑکیاں ہمیشہ لڑکوں کے ارد گرد ہی منڈلاتی ہیں، بس ایسا ہی کچھ سمجھ لو۔ اس نے بے نیازی سے بولتے بہت ہی گہری بات کی تھی۔ الہیہ نے اس کی بات پر پرسوچ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ من سب کچھ سمجھ آنے پر وہ ناک پر انگلی پھیرتے سمجھنے والے انداز میں سر ہلا گئی۔ ایسی بھی کون سی بیوٹی آ گئی ہے یہاں جو یہ مری جا رہی ہے؟ وہ تنفر سے سر جھٹکتے گویا ہوئی تو انوشے نے بھی تمسخرانہ انداز میں اس کی جانب دیکھا، جیسے اس کی بے خبری کا مذاق بنا رہی ہو۔ جس سے تم نے کل اچھا خاصا پنگا لیا تھا، وہ ہلکے پھلکے انداز میں بولی۔ وہ دونوں باتیں کرتے گراؤنڈ کی جانب آئی تھی اور اب وہ دونوں ٹہلتے ساتھ باتوں میں بھی محو تھی۔ انوشے کی بات پر الہیہ کا منہ صدمے کے مارے کھلا تھا۔ ڈونٹ ٹیل می کہ وہ ہماری کلاس میں آ چکا ہے، وہ تو جماعت کا بندہ ہی نہیں تھا۔ وہ کل مجھے رمیز
उसकी हैरत किसी तौर कम होने का नाम नहीं ले रही थी। वो कुछ कहते कहते रुकी। अनोशे ने जरा सी पलकों की झालर उठाए उसकी सिमत देखा और फेर ली। हाँ है तो, लेकिन अभी न्यू है ना, तो हमें इल्म नहीं था कि हमारे सेमेस्टर का है। तुम बस एहतियात बरतना इन लोगों से। ये लोग वैसे ही किसी की जान लेने में दरेग नहीं करते। उसने इलाया को अपने तौर पर समझाना जरूरी समझा, लेकिन वो इलाया ही क्या जो ऐसों से पंगे ना ले। ऐसे ही तो सफूरा बेगम उसे पंगेबाज नहीं कहती थी। खैर, अब मैं किसी से डरती भी नहीं हूँ। जमात का बंदा है तो अपनी हद में रहे। अगर कभी भी इसने हद तोड़ने की कोशिश की ना, तो मैं इसे अपनी ही जमात से आउट करा दूंगी। इतनी अप्रोचेज मेरी भी हैं फिर। वो तनफ्फुर भरे लहजे में फखरिया अंदाज में गोया हुई तो अनोशे ने तासुफ से उसकी जानिब देखा, जो अभी कैसे मासूमों की तरह सवाल कर रही थी, और अब जूं ही अपना मतलब निकला तो वो सांप की तरह डसने को तैयार बैठी थी। मतलबी इंसान। वो दिल ही दिल में कुढ़ कर रह गई। अलाया एक गलत निगाह भी उस पर डाले बगैर अपने ही ध्यान में पेंट की पॉकेट में हाथ घुसाए आगे की जानिब बढ़ गई।